और नाज़रीन अब एक नजर डालते हैं सूबा पंजाब की चीदा चीदा खबरों पर। शेखोपुरा में नामालूम अफराद की फायरिंग से ताजिर रहनुमा हाजी अब्दुल हमीद साथी समेत जामभग ड्राइवर शदीद जख्मी हो गया। हाजी अब्दुल हमीद अपने पेट्रोल पंप से गाड़ी पर घर आ रहे थे कि सरगोदा रोड पर गाजी फाचा के करीब कार सवारों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिससे हाजी अब्दुल हमीद मौके पर ही जामभग हो गए, जबकि 2 साथी शदीद जख्मी हुए, जिन्हें रेस्क्यू 112 के एहलकारों ने DHQ अस्पताल पहुंचाया, जहां पर ड्यूटी डॉक्टर न होने की वजह से जख्मियों को बर वक्त तिब्बी इमदाद न मिलने पर जख्मी मियां जावेद भी जामभग हो गए, जिस पर लवाहिकीन ने मुश्तर होकर तोड़फोड़ के ट्रॉमा सेंटर के शीशे तोड़ दिए। खामद के खिलाफ दरीना मुकदमात में गवाही न देने पर मुखालिफिन के इमाम पर पुलिस ने जरीना बीबी को घर से गिरफ्तार करके मुखालिफिन को भारी रिश्वत के एवज दे दिया, जिसमें मुखालिफिन ने जरीना बीबी के 20 दिन के बेटे को तशद्दुद का निशाना बनाकर मौत के घाट उतार दिया। खानेवाल के इलाके अब्दुल हकीम के नवाही गाँव रोशनपुर की रिहायशी जरीना बीबी जोजा मोहम्मद आरिफ ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कबीरवाला में दुनिया न्यूज से गुफ्तगू करते हुए बताया कि 8-9 अक्टूबर के दरमियानी शब मखदूमपुर थाना के ASI शबीर ने मेरे घर की दीवार फैलाकर 8 अफराद के हमरा गन पॉइंट पर न से मरे तशद्दुद का निशाना बनाया, बल्कि ये भी कहा कि आपके खिलाफ थाना मखदूमपुर में मुकदमा दर्ज है, जिसकी बिना पर मुझे मेरे बेटे के हमरा गिरफ्तार कर लिया गया। 3 किलोमीटर दूर जाकर ASI शबीर ने हमारे मुखालिफिन से पैसे लेकर मुझे और मेरे बेटे को उनके हवाले कर दिया, जबकि हमारा गाँव रोशनपुर थाना अब्दुल हकीम के हदूद में आता है। जिसके बाद हमारे मुखालिफिन ने मुसलसल न सिर्फ मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया, बल्कि मेरे 20 दिन के कामसिन बेटे मोहम्मद उस्मान को भी तशद्दुद का निशाना बनाते रहे, और ये कहा कि अगर तुम अपनी और अपने बेटे की जान बख्शी चाहती हो तो अपने खामद और उसके खानदान के खिलाफ अदालत में गवाही दे दो, वरना उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। बार बार इसरार और तशद्दुद के बावजूद न मानने पर मुखालिफिन ने उसके 20 दिन के बेटे मोहम्मद उस्मान समेत उसे फेंक दिया, जिससे उसका बेटा मोहम्मद उस्मान सर में शदीद चोट लगने के बायस मौत के मुंह में चला गया। तशद्दुद से जख्मी होने की वजह से जरीना बीबी कबीरावाला के सिविल अस्पताल में जेर इलाज है। मुखालिफिन आते हैं तो अपने मैं खामद के खिलाफ पर्चा दे, मैं नहीं देना, उन्होंने बाद मेरे बच्चे ने कत्ल कर दिता ने, मैं नहीं मारे ने। मेरी बीवी ने आखे भी अपने खामद के खिलाफ पर्चा दे, उस पर्चा नहीं दिता, मेरे बच्चे ने मारे ने, कत्ल किया ने, ते मेरी बीवी नहीं मारे ने। इस हवाले से जब उस थाने के ASI शबीर से राबिता किया गया तो उन्होंने बताया कि ये उनके खिलाफ एक साजिश है। इस केस की इंक्वायरी DPO खानेवाल कर रहे हैं, जबकि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर वकार अब्बासी से राबिता किया गया तो उन्होंने लाइलमी का इजहार करते हुए कहा कि अभी तक मेरे नोटिस में ऐसी कोई इंक्वायरी नहीं है। जरीना बीबी ने वज़ीर आला पंजाब से अपील की कि पुलिस के रूप में खुद गर्ज मुलाजिमीन की इंक्वायरी करके सख्त से सख्त सजा दी जाए। गुजरांवाला में कांस्टेबलान की 280 नशिस्तों पर भर्ती के लिए बेरोजगारी का शिकार 9000 से ज्यादा नौजवान किस्मत आजमाई के लिए मैदान में आ गए। गुजरांवाला पुलिस में कांस्टेबलान की 280 नशिस्तों पर भर्ती के लिए FA BA पढ़े 9000 से ज्यादा उम्मीदवारों ने फॉर्म जमा कराए, जिनमें से 45 उम्मीदवारों का जिना स्टेडियम गुजरांवाला में जिस्मानी टेस्ट हुआ, जबकि 45 उम्मीदवारों के कद और छाती का टेस्ट कल होगा। जिस्मानी टेस्ट में पास होने वाले उम्मीदवारों की अगले मरहले में 21 अक्टूबर को दौड़ होगी और इसके बाद तहरीरी टेस्ट के बाद इंटरव्यू सिलेक्शन की जाएगी। यहाँ ये अमर काबिल जिक्र है कि गुजरांवाला पुलिस ने 280 कांस्टेबलान की नशिस्तों पर भर्ती के लिए 9000 उम्मीदवारों ने फॉर्म जमा करवाए हैं। मियां चुन्नू में ऑल पाकिस्तान फ्लड लाइट हाजी अब्दुल रशीद मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट हजारा ग्रीन फुटबॉल क्लब कोयटा ने फैसल शहीद फुटबॉल क्लब खानेवाल को हराकर जीत लिया। मैच के पहले हाफ में कोयटा की टीम के खिलाड़ी ने एक गोल करके सबकत हासिल कर ली। मैच के दूसरे हाफ के आखिरी चंद मिनट में खानेवाल की टीम ने पेनल्टी स्ट्रोक पर गोल करके मैच बराबर कर दिया। रेफरी ने दोनों टीमों को 5-5 पेनल्टी किक्स दिए, जिस पर कोयटा की टीम ने 3-2 से मैच जीत लिया था। इस मौके पर पार्लिमानी सेक्रेटरी शौकत हयात बसर और तहसील मियां चुन्नू के MPA राना बाबर हुसैन ने खिलाड़ियों में नमाज तकसीम किए। कोयटा क्लब को 50,000 रुपए का चेक और ट्रॉफी इनाम में दी गई और रनर अप फैसल शहीद क्लब खानेवाल की टीम को 20,000 रुपए और ट्रॉफी दी गई। मैन ऑफ द टूर्नामेंट को मकामी MPA की तरफ से स्पेशल ट्रॉफी दी गई। इस मौके पर चीफ ऑर्गेनाइजर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारा वतन जिन मुश्किलात और दहशत गर्दी का शिकार है, पूरी कौम परेशानी और खौफ में मुब्तला है। इस टूर्नामेंट का मकसद यह है कि लोग अपनी परेशानी और खौफ को दूर करके इस जैसे खेलों से लुत्फ उठाएं और नौजवान बेराह रवी का शिकार न हों। सुबह पंजाब से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स और खबरें आपने मुलाहिजा की। अब चलते हैं मरगज़ारों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान की तरफ और नजर डालते हैं इलाके की अहम रिपोर्ट्स और खबरों पर। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने सकर्दू में गर्ल्स कॉलेज के डिग्री ब्लॉक की नई इमारत का इफ्तिताह किया। वज़ीर आला के कॉलेज पहुंचने पर तालिबात ने इनका पुरतकबाक इस्तकबाल किया, जहां चीफ इंजीनियर बल्तिस्तान डिवीजन मोहम्मद इसहाक ने डिग्री ब्लॉक के हवाले से ब्रीफिंग दी।
وزیر اعلیٰ نے تختی کی نقاب کشائی کر کے بلاک کا افتتاح کیا اور عمارت کا معائنہ کیا۔ گلگت بلتستان کابینہ کے وزراء اور چیف سیکرٹری گلگت بلتستان سیف اللہ چٹھا بھی اس موقع پر ان کے ہمراہ تھے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ گلگت بلتستان میں طلباء و طالبات کو تعلیمی اداروں میں بہترین تعلیمی ماحول فراہم کیا جائے گا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے ڈگری بلاک کی عمارت کے افتتاح کے حوالے سے تیار کیا گیا کیک بھی کاٹا، جبکہ انٹرمیڈیٹ میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والی طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ گلگت بلتستان سے موصول ہونے والی رپورٹس اور خبریں آپ نے ملاحظہ کی۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں جنت نظیر وادی کشمیر کی جانب اور نظر ڈالتے ہیں علاقے کی خبروں اور رپورٹس پر۔ آزاد کشمیر کے شہر میرپور کے مختلف حصوں میں گیس سلنڈروں کی ری فلنگ کا غیر قانونی کام جاری ہے، جس سے آئے روز حادثات رونما ہوتے رہتے ہیں۔ گزشتہ روز شہر کے سیکٹر F2 میں واقع پرائیویٹ گیس ڈیلر اپنے سٹور میں سلنڈروں میں گیس کی فلنگ کر رہا تھا کہ ایک زوردار دھماکے سے گیس سلنڈر پھٹ گیا، جس سے موقع پر کام کرنے والے 3 مزدور شدید زخمی ہو گئے، جن کو فوری طور پر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال طبی امداد کے لیے پہنچایا گیا، جہاں پر ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ یاد رہے کہ اسی گیس ڈیلر کے شہر بھر میں گیس ری فلنگ کرنے کے متعدد سٹور ہیں، جن پر پہلے بھی گیس سلنڈر پھٹنے کے درجنوں واقعات رونما ہو چکے ہیں، جن سے درجنوں افراد نہ صرف زخمی ہوئے بلکہ لقمہ اجل بھی بن چکے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر انتظامیہ نے ان غیر قانونی گیس فلنگ سٹورز کو فوری طور پر بند نہ کیا تو مستقبل میں کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے، جس سے قیمتی جانیں ضائع ہونے کا اندیشہ ہے۔ کیمرہ مین نوید قادر کے ساتھ مصدق چودھری، دنیا نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ اور ناظرین، پروگرام کے آخر میں اب آپ کو لیے چلتے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی جانب اور دیکھتے ہیں وہاں سے موصول ہونے والی چند رپورٹس اور خبریں۔ ناظرین، ان دنوں ڈاکٹروں کی غفلت سے ہلاکتوں اور لوگوں کے معذور ہونے کی خبریں میڈیا پر تواتر کے ساتھ آ رہی ہیں، جس کے خلاف عوام سراپا احتجاج ہیں۔ پولی کلینک اسپتال میں بھی ڈاکٹروں کی غفلت کے باعث ایک بچہ اپنی بینائی کھو چکا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹکا خان ثانی کی رپورٹ میں۔ 2.5 سال قبل اشمل خان کو بخار کے علاج کے لیے اسلام آباد کے پولی کلینک اسپتال لایا گیا۔ ایمرجنسی میں ڈاکٹروں کی جانب سے دیا گیا انجیکشن اور اینٹی بایوٹک ادویہ کے ری ایکشن سے بچے کی آنکھوں سے خون بہنا شروع ہو گیا اور اس کی بینائی جاتی رہی۔ غربت کے مارے والدین بچے کے علاج کی غرض سے پمس، کیپٹل اسپتال، الشفا ٹرسٹ، آئیز اسپتال سمیت کئی اسپتالوں میں گئے، لیکن اس کی بینائی بحال نہ ہو سکی۔ اشمل اسکول جا سکتا ہے اور نہ دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل کود سکتا ہے۔ اشمل کا والد دن بھر ٹیکسی چلا کر گزارا کرتا ہے۔ جمع پونجی بچے کے علاج پر خرچ ہونے کی وجہ سے یہ خاندان لاکھوں روپے کا مقروض ہے۔ پاکستان میں علاج کے لیے مقدور پر کوششوں کے بعد اشمل کے والدین بچے کے بیرون ملک علاج کے لیے حکام والا کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ جن آنکھوں نے مستقبل کے خواب سجانے تھے، ڈاکٹروں کی غفلت نے ان آنکھوں سے روشنی چھین لی۔ حکومت کو علاج میں کوتاہی کے بڑھتے ہوئے واقعات کا سنجیدگی سے نوٹس لینا ہوگا۔ کیمرہ مین مدثر شہود کے ساتھ ٹکا خان ثانی، دنیا نیوز۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا۔ تعلیمی اداروں کی زبوں حالی کا معاملہ ہو یا ان میں سہولتوں کے فقدان کی بات، صحت کے شعبے میں عوام کو درپیش مسائل کا ذکر ہو یا عوامی خدمت پر معمور شعبوں کی ناقص کارکردگی کا تذکرہ، میری دھرتی میری دنیا عوامی مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ مسائل کی درست نشاندہی کے لیے آپ کا تعاون ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔